अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। इफ्तिखार खटक साहब रावलपिंडी से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। बड़ी मुश्किल से इन्होंने वक्त दिया है। इफ्तिखार खटक आपको पता है इस रावलपिंडी के बड़े प्रोमिनेंट साथी हैं और मुफ्ती शाहनवाज केस जो इतनी बड़ी मीडिया में हाइप पकड़ी उसका पहला इंटरव्यू करने वाली ये शख्सियत हैं और उसके अलावा भी पिंडी के बहुत बड़े केसेस इन्होंने किए। बड़ी मुश्किल से आज आहत आए हैं। अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार साहब। वालेकुम सलाम, कैसे सर भाई, आप ठीक ठाक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत से, फिट हैं सर? शुक्र करम, ठीक ठाक। सर, मुफ्ती शाहनवाज साहब का केस का पहला इंटरव्यू आपने किया। मुफ्ती साहब का इंटरव्यू वो किधर तक पहुंचा केस? सर, ये मुफ्ती शाहनवाज का जो केस था इसमें ये था कि जैसे कि सीपीआर रावलपिंडी उस वक्त ये कहते थे कि डे बाई डे ये केस चलेगा, लेकिन अभी तक अदालत में जो कल मुफ्ती शाहनवाज की तारीख थी उसमें अभी चलान जो है ना मुकम्मल चलान पुलिस की जानिब से है। मैं तो ये हैरान हूँ कि पंजाब पुलिस इस केस को किस तरीके से लेके जा रही है। और ये क्योंकि मदरसे का मामला था, अगर मुफ्ती शाहनवाज बेगुनाह था तो वो भी सामने आ जाता। अगर वो जिस लड़की ने FIR कराई थी दोनों में से कोई एक चीज तो सामने आती, लेकिन मुफ्ती शाहनवाज जो है वो तो खामोशी से बैठ गया। तो अभी अदालत में चलान जमा हो चुका है लेकिन नामुकम्मल चलान आया है। अब खटक साहब, आपकी बात से जो मैं तासुर ले रहा हूँ वो बेसिकली ये है कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि पंजाब पुलिस की कुछ कमी नजर आई है इस केस में? देखिए, इस केस में ये था कि पंजाब पुलिस की कमी की अगर आप बात करें तो अभी थाना न्यू टाउन में वीडियो स्कैनर केस जो चला था कि 22 वीडियो का जो सामने आया था ग्रुप, उनकी भी गालिबन बेल हो गई थी। उसकी जो दफात लगी थी वो 406 की दफात लगी थी जो कबल बेल है। चले अगर मुफ्ती शाहनवाज साहब के केस पे हम रहे हैं तो उसके बारे में आपकी क्या राय है? मुफ्ती शाहनवाज के केस के बारे में बता रहा हूँ कि अगर पुलिस इस केस को एक टेस्ट केस बनाती रावलपिंडी के लिए तो शायद पुलिस की कामयाबी होती। पुलिस की तरफ से अभी तक जो चलान जमा हुआ है वो नामुकम्मल चलान सर इस पर जमा हुआ है। और नामुकम्मल चलान की वजह क्या है? पुलिस आप क्यों नहीं जमा करवा रही? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप क्या समझते हैं इसको? इसमें मैं जो समझ रहा हूँ ना कि पुलिस शायद बहुत सारी चीजों पे पहुंच गई है, वो सामने नहीं लाना चाह रही है। क्योंकि मैंने जब पहले इंटरव्यू किया था तो किसी सोर्स का जिक्र किया था कि मुझे किसी सोर्स से इन्फॉर्म किया था। पुलिस के सामने सारा कुछ आने के बावजूद भी अगर पुलिस ने उनको भी सामने तफ्तीश नहीं किया गया और पुलिस खामोश कर गई है। और बाद में इस केस में जो था वो मुझे धमकियां वगैरह देते रहे। वो भी मैंने आपको बताया था कि मैं प्रोग्राम करूंगा अनकरीब आपके चैनल पे आके आपको बताऊंगा कि कौन लोग थे जिन्होंने ये सारा एक तैयार किया था स्क्रैप जिससे इस्लाम को भी नुकसान पहुंचा है। चले इफ्तिखार खटक साहब, सर उसी तरफ अगर वापस आए, आपकी पूछेंगे आपको धमकियां कौन देता है, लेकिन मुझे ये बताएं कि पुलिस आपके मुताबिक कुछ चीजों तक पहुंच गई है। जिन चीजों तक पहुंची है वो मुस्कान के हवाले से या मुफ्ती साहब के हवाले से? मुस्कान के हवाले से है जी। मुस्कान के हवाले से बात है तो मुस्कान के हवाले से पुलिस के सामने सारा कुछ आ चुका था और पुलिस जान चुकी थी। लेकिन मुफ्ती शाहनवाज भी इस इंतजार में है कि अगर वो कोर्ट से बरी होते हैं, क्योंकि अभी चलान जमा हुआ है, मुफ्ती शाहनवाज जो है इस केस से जमानत पे है। अगर इस केस में मुफ्ती शाहनवाज का कहना है कि अगर मेरी जमानत होती तो मैं मीडिया टॉक भी करूंगा और मैं उन लोगों पे FIR कराऊंगा जिन लोगों ने मेरी साहब को नुकसान पहुंचाया है। तो जमानत तो हो गई है, मुफ्ती साहब तो घर बैठे हुए हैं। नहीं, जमानत हुई है ना, जमानत और चीज होती है। अभी उनका चलान आ चुका है, अभी उनके केस का ट्रायल शुरू होगा मुफ्ती शाहनवाज केस में। यानी बरी होते हैं तो उसके बाद उन्होंने कहा था कि मैं बाकी चीजें परस्यू करूंगा। जी, बरी होने के बाद उन्होंने, क्योंकि इसमें दो चीजें बनती थी, या तो कलंदरा बनता है, कलंदरे का ये है कि काबिल बेल है, उससे ज्यादा से ज्यादा जुर्माना 1000 का है। मुफ्ती शाहनवाज का कहना ये था कि मैं इन लोगों पे FIR कराऊंगा, 182 की कार्रवाई करूंगा। नहीं खटक साहब मुझे ये बताएं, आपकी मालूमात के मुताबिक आप तज्जिया कर रहे हैं या मालूमात है आपके पास कि पुलिस मुस्कान के हवाले से बहुत सारी चीजों तक पहुंच गई है? नहीं, आपको पता है कि मैं भी इस केस में शामिल तफ्तीश रहा हूँ और क्योंकि सबसे पहले खबर ही मैंने ब्रेक की थी तो डेफिनेटली मुझे कई प्लेटफॉर्म पे बुलाया गया है तो बहुत सारी चीजें मेरे सामने आई है। लेकिन समझे कि अभी मना किया हुआ है कि आपने कोई चीज हाईलाइट नहीं करनी। सर इशारतन बता दें, आप खटक साहब आप साफी हैं, आप इशारतन बता दें। इशारा ये है कि इसमें आपको इतना कह सकते इस वक्त तो पुलिस तकरीबन इस केस पे 50% पहुंच गई है कि कौन लोग शामिल है और किसके कहने पे ये सारी गेम वगैरह हुई है। और कुछ फुटेज वो थी जो टीवी पे सर आप दिखा चुके थे। ये गेम हुई है सारी? ये गेम क्या हुई है जी? नहीं, ये गेम हुई है, ये हकीकत थी। जी बिल्कुल। और क्योंकि इसमें बाद में ना मेरी रात भी कीचड़ उछाला गया कि ये काला इलम करता है, ये करता है। अगर इस चीज को भी ये लोग सामने लाते, अगर मैं काला इलम करता हूँ तो मेरा तो फिर पेशेंट वही दुरुस्त थी कि मुफ्ती शाहनवाज बेगुनाह है और मैडम मिशेल को कोई कसूर ही नहीं था। सर आप मुझे चकरा रहे हैं, कम से कम मैंने इस केस को ज़ाहिर फॉलो किया है शुरू से आखिर तक। अब आप मुझे ये कहना चाह रहे हैं कि ये सारा केस असल में हकीकत थी ही नहीं?
چیز سامنے آ رہی ہے کہ اس کیس پہ حقائق کچھ بھی نہیں تھا، اور اس کی بہت سخت اس کیس کی مانیٹرنگ ہوئی ہے، بہت سارے اداروں نے اس کیس کو ساتھ چیک کیا ہے، اس کیس پہ کچھ بھی نہیں تھا. مفتی شاہ نواز کی سمجھے کہ ان کو کسی طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش کی گئی یا ایف آئی آر جیسے بھی ہوئی ہے 376 کی، تو یہ سارا کچھ ایک گیم کے تحت سارا کچھ ہوا تھا. خٹک صاحب یہ پھر بڑی، یہ تو آپ مجھے ڈرا رہے ہیں سر. سر جی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ پنڈی شہر میں تو کیا اسلام آباد میں بھی 376 کی ایف آئی آر کرانا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن ایک آدمی کا کھانا خراب ہو جاتا ہے، اس کا کام ہو جاتا ہے، یہاں پہ نا ایف آئی آر کر کے اس کی ساکھ خراب کر دیا جاتا ہے. آپ کی خٹک صاحب کیا معلومات ہے؟ میں نے میڈیکل رپورٹ پڑھی ہے، بچی تو متاثرہ ہے لیکن میڈیکل رپورٹ ٹھیک ہے؟ میڈیکل، اگر میڈیکل کی بات آپ کرتے ہیں تو میں نے بھی اسی میڈیکل کی بیس سے بچی کا انٹرویو کیا ہے. تو جہاں تک بات ہے کہ یہ سر مجھے میرے ذہن میں آ رہا ہے، آپ کو کس نے کہا تھا بچی کا انٹرویو کریں؟ مجھے ایک پولیس والے نے انٹرویو دیا تھا اور میں نے اس پولیس والے کو بتا دیا تھا جیسے مجھے انٹرویو دیا، وہ سامنے تفتیش نہیں ہوا. آپ پولیس والے سے ملنے سے پہلے آپ مسکان اور اس کی فیملی کو جانتے تھے؟ نہیں میں نہیں جانتا تھا. میں کرائم رپورٹ کی رپورٹنگ کرتا ہوں، مجھے اکثر لوگ بتا دیتے کہ یہ بیٹ ہے یار اس کو چیک کرو ذرا، تو انہوں نے. پولیس والا آپ کو جانتا تھا؟ پولیس والے کیونکہ مجھے 25 سال پنڈی میں رپورٹنگ میں ہو گئی تقریباً، مجھے ساری پولیس والے جانتے. تو آپ کو ڈر نہیں لگا کہ ظاہر ہے یہ جدھر آپ رہتے ہیں ادھر کا معاملہ ہے، آپ کو نہیں انٹرویو کرنا چاہیے، انٹرویو کر کے آن ایئر نہیں کرنا چاہیے؟ سر ہر اسٹوری میں دھمکی تھریٹ تو ملتی ہے، اگر اس چیز کو دیکھے تو پھر تو جرنلزم چھوڑ دینی چاہیے. اگر کوئی بھی اسٹوری ایسی ہوتی ہے نا تو اس پہ تو وہ دھمکیاں وغیرہ لوگ دیتے ہیں. آپ کو بہت سارے کیسوں کے میں حوالے دے سکتا ہوں، لوگوں نے دھمکیاں وغیرہ دی ہیں، لیکن ان کیسوں میں ان لوگوں کو سزائے موت ہو گئی. قاسم جہانگیر کیس ہے، سید ایاز کیس ہے، چلیں جو بھی کیسز ہیں. اگر مفتی صاحب اگر اسی کیس پر، شاہ نواز صاحب کے کیس پر ہی فوکس کریں، تو آپ کو جب آپ نے پہلا انٹرویو کیا تھا اس وقت آپ کو کوئی اندازہ نہیں ہوا تھا جو آج آپ کہہ رہے ہیں تقریباً اس کیس کے 6 مہینوں کے بعد کہ کوئی گیم ہے؟ آپ کو پہلے نہیں شک ہوا یا پھر آپ کو نہیں پتا تھا یہ کوئی گیم ہے؟ سر میرے پاس جب وہ بچی آئی تھی اس نے مجھے بتایا تھا کہ میں حافظ القرآن ہوں، 18 سپارے میں حفظ کاری ہوں، میں یتیم بچی ہوں. اس جگہ پہ ہم نے بچی کا انٹرویو کیا، جو میڈیکل رپورٹ تھی جو اس بچی کی ایف آئی آر پہ اس کے مطابق ہم نے انٹرویو کی ہے. لیکن بعد میں جب ان کی طرف سے بھی دھمکیاں ملی. سر آپ کو خٹک صاحب کیا لگتا ہے اس کیس میں کون ملوث تھا؟ سر اس میں جو لوگ ملوث ہیں انشاءاللہ قریب وہ سامنے آ جائیں گے. اور کون لوگ تھے سر؟ اشارتاً بتا دیں نا سر، کون لوگ ملوث تھے؟ اشارہ تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے ایف آئی آر وغیرہ کرائی ہے، کیونکہ میرے انٹرویو سے پہلے ایف آئی آر ہوئی ہے. میں نے انٹرویو کیا تھا 20 تاریخ کو، 21 کو یہ انٹرویو آ چکا تھا. ان کی ایف آئی آر 17 اگست کی ہے. اچھا ٹھیک ہے، آلرائٹ ٹھیک ہے. بہرحال خٹک صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اور اس کیس کو فالو کریں، ہم آپ کو لیتے رہیں گے اور آپ بس ٹائم دیا کریں. میری اس کیس پہ پوری نگاہ ہے. انشاءاللہ اس کیس کو میں ڈیلی کی بیسس پہ بھی دیکھ رہا ہوں، چلان کو بھی دیکھ رہا ہوں کہ جو حقیقت ہوگی انشاءاللہ وہ سامنے لے کے آئیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. چلیں خٹک صاحب آپ کا بے حد شکریہ سر، تھینک یو. بہت زیادہ تھینک یو سر. افتخار خٹک راولپنڈی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. 25 سال ان کے بقول ان کا تجربہ ہے اور تھریٹس بھی ملی ہیں، اور اب افتخار خٹک صاحب اس کیس کے حوالے سے کیا سمجھتے ہیں وہ انہوں نے آپ کو بتا دیا ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.